हेलो फ्रेंड्स, आज हम सबक नंबर 22 मछलियों का शिकार उर्दू बाल भारती 7वीं जमात का सबक देखने जा रहे हैं, जिसमें पहली बात दी गई है। बच्चों की ख़याली दुनिया बड़ी अजीब होती है। जिन अनोखी चीज़ों के बारे में सोचते हैं वो सब चीज़ें इन्हें दिखाई देती हैं, जैसे परियां, देव, भूत, शहज़ादे वगैरह। बच्चे जब आपस में मिलते हैं तो वो अपनी ख़याली दुनिया का तज़करा बड़े मज़े ले लेकर करते हैं और हर बात को सच समझते हैं। कभी अपनी ख़याली चीज़ों को सच साबित करने के लिए वो ऐसा कुछ कर जाते हैं कि इन्हें नुकसान उठाना पड़ता है। झैल के मज़ेदार सबक में बच्चे इस झील से मछलियाँ पकड़ लाने का अपना कारनामा बताते हैं, जिसमें मछलियाँ पाई ही नहीं जाती। मछलियाँ हासिल करने के लिए मछेरे नदियों, तालाबों और समंदर का रुख करते हैं। मछलियों का शिकार जहाँ इंसानों की एक ज़रूरत है, वहीं एक दिलचस्प मशगला है। इस मज़मून में मछलियों के शिकार का एक दिलचस्प वाक़या बयान किया गया है। नीचे मुसन्निफ़ का तारुफ़ दिया गया है। उर्दू के मुमताज़ मज़ाह निगार शफ़ीक़ुर रहमान 9 नवंबर सन 1920 को रोहतक के एक मुकाम कलानूर में पैदा हुए। इन्होंने सन 1942 में कंगन एडवर्ड मेडिकल कॉलेज लाहौर से MBBS का इम्तिहान एज़ाज़ के साथ पास किया। मेडिकल इम्तिहान में नुमायाँ कामयाबी की वजह से इन्हें इंडियन आर्मी मेडिकल सर्विस में लिया गया। पाकिस्तान बन गया तो पाकिस्तानी फ़ौज का हिस्सा बन गए और मेजर जनरल के ओहदे तक तरक्की की। शफ़ीक़ुर रहमान के मज़ाह का अंदाज़ बहुत हल्का फुल्का और निहायत शाइस्ता है। इनकी तहरीरें अवाम में बहुत मकबूल हैं। इनके मज़ामीन के मजमूए में शगुफ़े, मद्दो-जज़र, हिमाकतें, मज़ीद हिमाकतें और दजला ज़्यादा मशहूर है। 19 मार्च सन 2000 को रावलपिंडी में इनका इंतकाल हुआ। देखते हैं सबक के ताल्लुक़ से। हम हर इतवार झील के किनारे गुजारते। बड़े एहतमाम से मछलियाँ पकड़ने का प्रोग्राम बनता। मछलियाँ भुनने का सामान भी साथ होता। हमारे मछलियाँ पकड़ने के तरीक़े भी सही थे, लेकिन हमने कभी वहाँ एक भी मछली नहीं पकड़ी। इंजीनियर साहब और डॉक्टर साहब का ख्याल था कि इस झील में मछलियाँ बिल्कुल नहीं है। झील के पानी में कोई ख़राबी थी। इसमें मादनियात के कुछ ऐसे अज्जा शामिल थे जिनकी वजह से मछलियाँ ज़िंदा नहीं रह सकती थी, लेकिन हमें इस पर बिल्कुल यकीन न था। ऐसी खुशनुमा झील में तो मछलियाँ दूर दूर से आकर रहेंगी। हम उदास होते या हमें धमकाया जाता तो हम सीधे झील का रुख करते, घास पर बैठ जाते, बादशाहों, परियों और बहरी डाकुओं की कहानियाँ पढ़ते। ज़रा सी देर में हम भूल जाते कि इस खूबसूरत गोशे के अलावा दुनिया के और हिस्से भी हैं, जहाँ स्कूल है, स्कूल का काम है, मास्टर साहब की डांट है, घर वालों की घिड़कियाँ हैं। हम दूसरे किनारे की बातें करते, जिसे देखने का हमें बेहद शौक़ था। हम क़यास आरायां करते कि वहाँ क्या कुछ होगा, शायद वहाँ किसी किस्म की दुनिया होगी। हमने कई मरतबा इरादा किया कि झील को उबूर करके दूसरी तरफ जा पहुँचे, लेकिन हमें कश्ती ना मिल सकी, ना हमें तैरना आता था। हम चांदनी रात में झील के किनारे बैठे एक दूसरे को परियों की कहानियाँ सुनाते तो जैसे सारे किरदार हमारी आंखों के सामने चलने फिरने लगते थे। चांदनी की कुछ यूँ बदल जाती और दूसरा किनारा ऐसा पुरसहर ख़त्ता मालूम होने लगता कि हम सचमुच परियों के मुल्क में पहुंच जाते। अगर वो झील वहाँ न होती तो न जाने हमारे दिन क्यों कर गुजरते, क्योंकि घर में हर एक हम दोनों का दुश्मन था। डांट पिलाने पर तुला हुआ होता था। उनका रवैया ये था कि अगर कुछ किया है तो क्यों किया है, अगर नहीं किया तो क्यों नहीं किया। इन दिनों सबके दिलों में ये ख्याल बैठ गया था कि हम दोनों बहुत निहायत ही नालायक हैं और बिल्कुल नहीं पढ़ते। अब्बा का तबादला हस्बे मामूल आबादी से दूर किसी वीराने में हुआ और मुझे रोफ़ी के यहाँ भेज दिया गया। घर से हर ख़त में ताकीद आती कि लड़के की पढ़ाई का ख्याल रखा जाए। चुनांचे ख़ास से भी ज़्यादा ख्याल रखा जाता। गेहूँ के साथ घुन, बाकायदा पिस्ता और नन्हे मियाँ की खूब तवज्जो होती। नन्हे मियाँ सोने से पहले बड़े खुशू खुशू से दुआ मांगते कि रब्बुल आलमीन हमारे कुंबे वालों को नेक हिदायत दे और बता कि छोटे बच्चों के साथ कैसा सलूक किया जाता है, क्योंकि अब तक ये लोग इससे बेबहरा हैं। एक दिन घर में सब बैठे बातें कर रहे थे। झील की बातें शुरू हो गई। मछलियों के ताल्लुक़ से इनके शुबहात बदस्तूर थे। हमने बड़े वसूख से कहा कि वहाँ बड़ी बड़ी मछलियाँ हैं, हम अक्सर पकड़ते हैं, हमने कई मरतबा इन्हें भुना भी है। बोले अच्छा, इस मरतबा पकड़ो तो घर लाना, हम भी चखेंगे। अगले इतवार को हम सुबह से शाम तक छुड़ियाँ पानी में डाले बैठे रहे, लेकिन कुछ ना मिला।
واپسی پر بازار میں مچھلی والے سے بڑی بڑی مچھلیاں خریدی گئیں اور باورچی کے حوالے کی گئیں۔ اتفاق سے اس شام کو سب کہیں باہر مدعو تھے۔ گھر میں صرف میں اور روفی تھے اور ایک بزرگ جو ننھے میاں کو ساتھ بٹھا کر کھانا کھایا کرتے تھے۔ رات کو انہیں اچھی طرح دکھائی نہیں دیتا تھا۔ ننھے میاں تو پہلے دسترخوان پر بیٹھتے تھے، پھر چپکے سے اٹھ جاتے۔ ادھر بلیاں قطار باندھے منتظر ہوتی اور بڑے اطمینان کے ساتھ آ بیٹھتی۔ وہ یہی سمجھتے کہ ننھے میاں ساتھ بیٹھے ہیں۔ چنانچہ وہ بار بار بلیوں سے کہتے، برخوردار بھوکے مت رہنا، چیزیں اٹھا اٹھا کر ان کے سامنے رکھتے، یہ چکھو برخوردار، یہ بھی کھاؤ برخوردار۔ ادھر بلیاں بڑے سکون سے کھاتیں۔ چنانچہ ہماری خریدی ہوئی مچھلیاں اس روز بلیوں نے کھائی۔ اگلی مرتبہ ہم جھیل پر گئے اور مچھلیاں خرید لائے تو نہ جانے کس کے مشورے سے مچھلیاں ڈاکٹر صاحب کے یہاں بھیج دی گئی، اس سے اگلی مرتبہ انجینئر صاحب کے یہاں۔ پھر ایک روز کیا ہوا کہ سب کے سامنے مچھلی والا حساب لے کر آ گیا۔ دراصل ہمارا جیب خرچ ختم ہو چکا تھا اور مچھلیاں ادھار آ رہی تھیں۔ سب کو پتہ چل گیا، ہمارا خوب مذاق اڑایا گیا۔ اس سبق میں مچھلیوں کا شکار، یہ سبق کا نام ہے۔ جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ سب بچے جو ہیں اپنی خیالی دنیا میں مصروف رہتے ہیں۔ انہیں جیسے پریاں، دیو بھوت، شہزادی، جیسے یہ ساری کہانیاں ان کے دماغ میں چلتی رہتی ہے اور انہیں ایسا لگتا ہے مانو یہ صحیح ہے۔ وہ ہر خیالی زندگی کو بھی وہ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ سچ مچ میں ہوتا ہے۔ اس سبق میں بھی یہی بتایا گیا ہے کہ ایک جھیل ہے جہاں پر مچھلیاں تو پائی نہیں جاتی، لیکن یہاں پر جو بچے ہیں انہیں یہ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس جھیل میں کافی ساری مچھلیاں ہیں اور ہم ان کا شکار بھی کر سکتے ہیں، ہم نے اسے بھون کر کھایا بھی ہے، لیکن جبکہ یہاں پر ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اور ہمیشہ اس جھیل میں شاید کوئی پانی کی خرابی ہے جس میں معدنیات کچھ ایسے اجزاء شامل ہیں کہ جس میں مچھلیاں زندہ نہیں رہ سکتی ہیں، لیکن ان لوگوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسا کہ ہم یہاں اس جھیل کے پاس جائیں گے، وہاں وہ جیسے پریوں کی کہانیاں پڑھتے ہیں اور ان کے سامنے جیسے کہ سارے منظر ان کے آنکھوں کے سامنے چلنے لگتے ہیں، جیسے سامنے سارے کردار ان کی آنکھوں کے سامنے چلنے پھرنے لگتے ہیں، جیسا کہ مانو وہ پریوں کی دنیا میں پہنچ گئے ہیں۔ لیکن گھر پر ان کے پڑھائی لکھائی کو لے کر بہت ڈانٹ پھٹکار ہوتی ہے، وہ ہمیشہ سب کی ڈانٹ وغیرہ کھاتے ہیں۔ مگر ایک دن گھر میں بیٹھے جب سب کی بات جھیل کی باتیں ہو رہی تھی تو سب نے کہا، تو انہوں نے کیا کہا کہ ہم نے کئی بار مچھلیاں پکڑی ہے اور اسے بھونا بھی ہے اور اسے کھایا بھی ہے۔ تو ان کے گھر والوں نے کیا کہا کہ ایک دفعہ تم گھر لے آؤ۔ تو یہ کیا کرتے ہیں، دن بھر وہاں پر بیٹھ جاتے ہیں کہ مچھلی پکڑیں گے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ وہاں انہیں ایک بھی مچھلی نہیں ملتی اور آتے وقت وہ بازار سے ایک مچھلی اٹھا لاتے ہیں، لیکن اس وقت گھر پر کوئی موجود نہیں ہوتا۔ اور جو یہاں پر جو ننھے میاں ہیں ان کے ساتھ ایک دسترخوان پر بیٹھ کر انہیں کھانا کھلاتے رہتے ہیں، تو وہاں پر جو بلیاں ہوتی ہیں وہ ایک بزرگ ہوتے ہیں جو ننھے میاں کو اپنے ساتھ کھانا کھلا رہے ہوتے ہیں، پر انہیں رات کو ٹھیک سے دکھائی نہیں دیتا، اس لیے انہیں یہ نہیں پتہ چلتا کہ ان کے بازو میں جو بیٹھا ہے وہ ننھے میاں ہیں یا پھر بلیاں، اور وہ بلیوں کو ہی برخوردار یہ بھی کھاؤ برخوردار یہ بھی چکھو ایسے کہہ کر یہاں پر بلیاں سب چٹ کر جاتی ہیں مچھلیاں، اور جو کہ یہاں پر تو بلیوں کا کھانا مل جاتا ہے۔ اور اگلی باری پتہ چل جاتا ہے کہ یہ جو مچھلیاں ہیں وہ ادھار سے لائی جا رہی تھی، اور جس کا حساب لے کر ایک دن مچھلی والا ان کے گھر خود پہنچ جاتا ہے اور سب کو پتہ چل جاتا ہے، اور یہاں پر ان بچوں کا خوب مذاق اڑایا جاتا ہے۔ تو یہاں بچوں کی خیالی زندگی، خیالی جیسا وہ سوچتے ہیں اس پر یہ مبنی ہے، مچھلیوں کا شکار۔ تو یہاں نیچے جو ہے کہ معنی و اشارات دیے گئے ہیں۔ قیاس آرائی کرنا یعنی سوچنا خیال کرنا، پرسحر یعنی جادو بھرا، تواضع یعنی خاطر مدارت مراد پٹائی سے ہے، گھیوں کے ساتھ گھن پیسنا یعنی کسی بڑی مصیبت میں بے قصور لوگ بھی پھنس جاتے ہیں، خشوع و خضوع عاجزی کرنا، گڑ گڑانا، بے بہرہ انجان، شبہات یعنی شبہ کی جمع شک، وثوق یعنی کہ یقین۔ تو ویورز اگلا سبق ہم اگلے ویڈیو میں دیکھیں گے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر اور لائک کریں۔